बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करती हूँ आप तमाम खैरियत से होंगे। पाकिस्तान ने जिस तरीके से अफ़गान मुहाजिरीन के हवाले से एक जो उसूल है वो बनाया और पाकिस्तान का जो मौक़िफ़ था कि अफ़गान मुहाजिरीन जिस भी मुल्क में रहते हैं वो उस मुल्क की जो सिक्योरिटी है, अमन-ए-अमा है, उसके लिए ख़तरा बन जाते हैं। अब पूरी दुनिया में जो अफ़गान मुहाजिरीन हैं उनके हवाले से एक अहम इंकशाफ़ हुआ है। इसके हवाले से आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे और एक फ़िगर जो है वो दिया गया है कि ये जो अफ़गान मुहाजिरीन इन ममालिक में ये एंटर हो रहे हैं वो उन ममालिक के सिक्योरिटी के लिए अमन-ए-अमा के लिए किस तरह से ये खतरा बन रहे हैं। दूसरी जानिब एक और टॉपिक के ऊपर एक और सवाल के ऊपर भी थोड़ी सी बात करेंगे और वो ये है कि क्या पाकिस्तान की जो इंटरनल सिक्योरिटी सूरत हाल है वो अफगान मुहाजिरीन को निकालने के बाद इस रिपेट्रिएशन के बाद क्या ये ठीक हो जाएगा या इसमें किस हद तक अभी बेहतरी नजर आ रही है। लेकिन आगे बढ़ने से पहले आप सबसे गुजारिश है कि अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दें, साथ बेल आइकन भी प्रेस कर दें ताकि आने वाली जो मजीद वीडियोस है वो बर वक्त आप तक पहुंच सके। आप सबको पता है कि जर्मनी ने जो वादे किए थे अफगान मुहाजिरीन से कि उनको पाकिस्तान से और जो दिगर ममालिक में वो इस इंतजार में थे कि वो जर्मनी, यूएस और दिगर जो होस्ट ममालिक है या जो होस्ट कंट्री से वहां पर जाएंगे तो उनको एकदम से एक दचका जो है वो मिला और उनको एक वादा खिलाफी का सामना करना पड़ा। इसी के साथ साथ अब जो दिगर ममालिक है वहां से भी अफगान मुहाजिरीन के हवाले से कोई अच्छी उनको खबरें जो है वो नहीं मिल रही हैं। अब एक जो रिपोर्ट है वो सामने आई है जिसमें ये कहा गया है कि अफगान पनागुज़ीन अमरीका समेत दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक में जहां पर वो मुकीम है वो कौमी सलामती के लिए एक खतरा और बढ़ता हुआ एक खतरा जो है वो बन चुके हैं। और उसमें जो अफगान तालिबान रिजीम के जो अंडर अफगानिस्तान में भी या उन वहां से निकल कर काम के लिए जॉब के लिए या दिगर भी चीजों के लिए वो जाते हैं किसी दूसरे मुल्क में तो वो वहां पर जाकर उस मुल्क की जो कवानीन है उसकी खिलाफ वर्जी भी करते हैं और वहां पे सिक्योरिटी के लिए एक अहम जो खतरा है वो बन जाते हैं। अब 2000 लोग ऐसे हैं जिनका इस रिपोर्ट में कहा गया है कि ये 2000 अफगान बाशिंदे वो है जिनका डायरेक्टली लिंक जो है वो बनाया गया है दहशतगर्द तंजीमों के साथ कि ये जो 2000 के करीब लोग मुख्तलिफ ममालिक में मुकीम है अमेरिका समेत वो दहशतगर्द तंजीमों के साथ डायरेक्टली वो लिंक है। उसके अच्छा, इसके अलावा 18,000 ऐसे भी अफगान बाशिंदों की जो निशानदेही है वो की गई है जो कि डायरेक्टली या इनडायरेक्टली उस बदनाम ज़माना दहशतगर्द तंजीमों से उनका ताल्लुक है जो कि ना सिर्फ अमेरिका बल्कि अमेरिका समेत जो दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक है उनके लिए इंतहाई खतरे का जो एक अलामत है वो समझे जाते हैं। इसके बावजूद कि पाकिस्तान समेत ईरान या दीगर ममालिक ने अफगान मुहाजिरीन को उस वक्त में या उस टाइम में इन तमाम पनागुज़ीनों को सहारा दिया, हौसला दिया, इनको अपने घरों में, इनको अपने ममालिक में जगह दी, इनके लिए अपने दरवाजे ओपन किए जब ये जंगी सूरत हाल में या फिर अपनी जानें बचाकर ये भाग रहे थे, अपनी जानों को महफूज करने के लिए इन्होंने उन ममालिक के दरवाजे खटकाए थे। और उसके बावजूद कि इन तमाम ममालिक ने इनकी इतनी मेहमान नवाजी की है उसके बाद इन ममालिक को ये सिला मिल रहा है कि अफगान मुहाजिरीन की एक बड़ी तादाद या जो ग्रुप है वो इस चीज में मुलव्वस पाए जाते हैं कि वो उन ममालिक की सिक्योरिटी के लिए, उन ममालिक के अमन आमा के लिए खतरा लाहक हो जाते हैं। दूसरी जानिब है अफगान तालिबान रिजीम की हुकूमत जो कि इस चीज को मानने के बजाय मजीद इस चीज के ऊपर वो फोकस कर रहे हैं कि उनके जो मुस्लिम ब्रादर ममालिक है या दिगर ममालिक है वो अफगान मुहाजिरीन की एक रिपेट्रिएशन जो है उसमें तेजी ला रहे हैं। तो इस चीज को कंट्रोल करने के बजाय उन्होंने इस वक्त जो अपना रुख है या किबला जिसे हम कहें कि उन्होंने वो मोड़ लिया है इंडिया की जानिब, जो इंडियन इन्फ्लुएंस है वो उनके ऊपर से खत्म नहीं हो रही है। और दूसरी जानिब पाकिस्तान, ईरान, तुर्की, उसके अलावा यूएई, सऊदी अरब, अब जर्मनी और उसके साथ साथ अमेरिका के मुख्तलिफ जो भी जिस भी मुल्क में वो मुकीम है उन तमाम से भी अफगान मुहाजिरीन को अब निकालने की एक मुहिम जो है वो तेज कर दी गई है। दूसरी जानिब अफगानिस्तान जो कि
معیشت کے حوالے سے انتہائی زبوحالی کا شکار ہے، تو وہاں پہ اب ان تمام ممالک سمیت ایران اور پاکستان سے جو ریپیٹریشن بہت زیادہ ہو چکی ہے، تو اس کے بعد وہاں پہ ایک تو مہنگائی وہ بڑھ چکی ہے، اور دوسری جانب جو افغان مہاجرین واپس جا رہے ہیں اس کے بعد انسانی بحران جو ہے وہ شدت اختیار کر چکا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ بھوک اور جو غذائی قلت ہے وہ وہاں پر سب سے زیادہ ہو رہی ہے، اور یہ جو یونیسیف ہے اس کی رپورٹ تھی جس میں یہ کہا گیا تھا کہ اب جب یہ تمام مہاجرین واپس آ رہے ہیں تو ایک بڑے پیمانے پر بھوک اور جو انسانی جو غذائی قلت ہے وہ شدت اختیار کر چکا ہے، اور وہ تمام افغان مہاجرین جو ان ممالک میں آرام سے گھروں میں اور تمام تر فیسلٹیز کو انجوائے کر رہے تھے، وہ اب اپنی ہی سرزمین پہ کھلے آسمان تلے رہنے پر مجبور ہے، کیونکہ افغان طالبان حکومت کے پاس وہ کیپیسٹی نہیں ہے کہ جتنی لاکھوں کی تعداد میں، کیونکہ 20 سے 22 لاکھ کے قریب تو افغان مہاجرین کو صرف ایران سے نکالا گیا ہے، 18 سے 19 لاکھ کے قریب افغان مہاجرین کو پاکستان سے نکالا گیا ہے، اس کے علاوہ ترکی، ملیشیا اور اس کے ساتھ ساتھ آذربائیجان، اس کے ساتھ UAE، سعودی عرب، ان تمام ممالک سے، جرمنی سے اور امریکہ سے بھی افغان مہاجرین کو سیم اسی طریقے سے ایک ہی پوائنٹ کے ساتھ کہ یہ تمام لوگ جن جن ممالک میں رہتے ہیں افغان باشندے، وہ اس ملک کی سیکیورٹی کے لیے، اس ملک کے امن امان کے لیے خطرہ لاحق ہو چکے ہیں۔ دوسری جانب اگر بات کریں کہ پاکستان نے جو ریپیٹریشن کا عمل شروع کیا ہے، تو پاکستان نے 1 پوائنٹ ایجنڈا رکھا تھا کہ پاکستان کے خلاف جو افغانستان کی سرزمین ہے وہ استعمال ہو رہی ہے، اور دوسری جانب جو افغان مہاجرین پاکستان کے اندر رہتے ہیں جو انڈاکیومنٹڈ ہے، جن کے پاس کسی بھی قسم کے کوئی دستاویزات موجود نہیں ہے، تو ظاہر سی بات ہے وہ کوئی جاب جو ہے وہ نہیں کر سکتے ہیں، تو وہ جو اپنی زندگی کو چلانے کے لیے یا پیسے کمانے کے لیے وہ جو سورس استعمال کرتے ہیں، تو وہ اس میں منشیات فروشی، جو ڈکیتی ہے، کرائم ہے، اسٹریٹ کرائم ہے، وہ تمام چیزیں جو ہے وہ اس میں بڑھ چکی ہے۔ اگر ہم کراچی سے لے کے خیبر تک، اسلام آباد ایون کہ وفاق کی بھی بات کریں، تو یہاں کے بھی بہت سارے یونیورسٹیز میں، کالجز میں جو منشیات فروشی کرنے والے تھے وہ بھی افغان مہاجرین جو ہے اس میں ملوث پائے گئے، اور اسلام آباد کیپٹل پاکستان کا ہونے کے باوجود یہاں پہ جو کرائم ریشو ہے یا اسٹریٹ کرائم جو ہے وہ بڑھ چکا تھا، اور وہ بھی افغان مہاجرین کی وجہ سے۔ اس کے علاوہ جو مختلف جو بم دھماکے ہوئے یا انٹرنیٹ جو سیکیورٹی صورتحال خراب ہوئی، تو اس میں جو ملوث اہلکار تھے وہ یا تو ڈائریکٹلی یا انڈائریکٹلی ان کا تعلق جو ہے وہ افغانستان کی سرزمین سے اور افغان باشندوں سے ہی نکلتا ہے۔ تو ان تمام چیزوں کو دیکھتے ہوئے پاکستان نے افغان مہاجرین کی انخلاء کا جو ایک عمل ہے وہ جاری کیا، وہ پروسیس شروع کیا، لیکن اس کے باوجود ہمیں پاکستان میں معیشت کے حوالے سے کوئی خاصا اس میں فرق جو ہے وہ نظر نہیں آیا، کرائم ریشو کے حوالے سے ہمیں نظر نہیں آیا کہ اس میں کمی آئی ہو، یا منشیات فروشی کے حوالے سے جو ہے وہ ہمیں کوئی چیز ہمیں نظر نہیں آئی، لیکن اس میں ایک چیز یہ ہوا کہ پاکستان نے اس ریپیٹریشن کو شروع کر کے اپنے تمام تر وسائل، اپنے تمام تر جو کیپیسٹی یا کیپیبلٹی تھی وہ ان افغان مہاجرین کو نکالنے میں لگا دیا، اور اس میں کیونکہ نکالنے میں کس طرح سے لگا ہے کہ بہت سارے ٹرانزٹ کیمپس بنائے گئے جس میں صحت کے، جس میں تمام تر جو ان کو سہولیات تھی وہ دی جا رہی تھی، تو یہ تمام تر چیزیں جو ہے ابھی تک فی الحال تک 18 سے 19 لاکھ کے قریب افغان مہاجرین کو نکالنے کے باوجود وہ چیزیں ہمیں نظر نہیں آ رہی ہیں کہ کوئی فائدہ جو ہے ان ریٹرن پاکستان کو پہنچ رہا ہے۔ امید کرتی ہوں آج کی ویڈیو آپ لوگوں کو پسند آئی ہوگی، اگر پسند آ جاتی ہے تو لائک کر دیں، شیئر کر دیں، ساتھ کمنٹ سیکشن میں اپنے قیمتی آراء سے لازمی آگاہ کیجیے گا۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔